अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे माशाअल्लाह। अल्लाह ताला आप लोग को खुश रखे, सलामत रखे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, किसी का मोहताज न करे, आमीन। तो आज हम बिजनेस के ऊपर बात करेंगे, बिजनेस के 2 उसूल के ऊपर बात करेंगे। वो 2 उसूल जिस बिजनेसमैन में होते हैं, बहुत ज़्यादा मैं पूरी उम्मीद हूँ कि ऐसे बिजनेसमैन हमेशा आखिरकार कामयाब होते हैं और अच्छा मुकाम पाते हैं। मेरा खुद का ज़ाती तजर्बा है, मेरी ज़िंदगी का अपना तजर्बा है। ये 2 उसूल को लेके मैं भी चला और अल्लाह ताला ने मुझे हमेशा कामयाब किया। और ये 2 उसूल ने मेरी मदद की, यानी कि ये जो 2 उसूल पे अमल किया तो इसकी वजह से जो मेरी पहचान बनी, वो पहचान की वजह से मैंने कामयाबी हासिल की। मैं अपनी ज़िंदगी के ये 2 उसूल बताना चाहता हूँ उन छोटे छोटे बिजनेसमैनों को, उन छोटे छोटे ट्रेडिंग करने वालों को और छोटे छोटे बिजनेस करने वालों के लिए तो ये बहुत ख़ास है। ये छोटे बिजनेसमैन बड़े बिजनेसमैन बन जाएंगे इंशाअल्लाह ताला, इस पे अमल करेंगे और अल्लाह ताला इनको बहुत कामयाबी अता करेगा। ये 2 उसूल में से पहला उसूल ये है कि मैं आपको एग्ज़ाम्पल देता हूँ, मिसाल देता हूँ। आपसे किसी कस्टमर ने एक चीज़ आपसे डन कर ली कि 10 दिन के बाद डिलीवरी आएगी, तो मैं आपसे ये ले लूँगा 200 पीस, 300 पीस, 500 पीस, जो भी है। तो जब माल आया तो माशाल्लाह मार्केट में इसकी डिमांड बहुत आ गई, प्राइसें बढ़ गई, तो आपकी नीयत ख़राब हो गई कि मुझे देना नहीं है, तो और मैं हाई प्राइस में बेचूंगा कि डिमांड बढ़ गई है। तो फाइनली तो पे आप बदनीयती कर लेते हो और जिस आदमी से आपने कमिटमेंट किया उसको देते नहीं हो। इसमें आपका ये नुकसान होता है, आपको फ़ायदा तो थोड़ा सा मिल ही जाता है, लेकिन नुकसान ये होता है बॉस कि वो कस्टमर की नज़र में आपकी पोजीशन ख़राब हो जाती है। वो और 10 जानों को बोलेगा यह ज़बान का पक्का नहीं है, और वो फिर आपसे मतलब ज़्यादातर कोशिश करेगा बिजनेस कम करने की, करेगा ज़रूर, मजबूरी में करेगा। तो ये चीज़ जो है आपको नीचे लेके जाती है। एक तो अल्लाह की नज़र में भी आप ख़राब हो जाते हो। हम मुसलमान हैं, बहैसियत मुसलमान, बहैसियत इंसान, ये भी गलत है, इंसानियत के नाते भी गलत है। जो कमिटमेंट कर लिया वो पूरा करो, चाहे कुछ भी हो, चाहे आपको कितने का भी फ़ायदा होता हो, आपको ये कमिटमेंट पूरा करना चाहिए। तो ये आपका नुकसान हो गया, ये उसूल आपको नुकसान देता है, ठीक है। दूसरा, आप किसी से माल बुक करते हो और जब टाइम आता है तो पता चलता है कि उसकी प्राइस अभी मतलब आपको ज़्यादा प्रॉफिट नहीं मिल रहा है, और आप इसके अंदर में आपकी नीयत हो जाती है कि अभी माल नहीं उठाऊंगा। तो उस सूरत में भी आपकी पोजीशन ख़राब हो जाती है। आपने जिससे कमिटमेंट किया, जिससे डन किया, उससे वो माल लेते नहीं हो, क्योंकि अभी प्राइस थोड़ी कम हो गई है, शायद आपको प्रॉफिट नहीं होगा, शायद थोड़ा होगा, जितनी उम्मीद थी इतना नहीं होगा, या तो फिर थोड़ा नुकसान होगा। लेकिन उसी पार्टी से ही 10 दफ़ा पहले माल लिया, उसमें आपको फ़ायदा हो चुका है, लेकिन एक बार में नुकसान हो रहा है तो आपने अपनी नीयत ख़राब कर ली। आपने बोला मैं नहीं उठाऊंगा, 10 बार में फ़ायदा हुआ तो उठाया, तो आप अल्लाह की नज़र में भी ख़राब हो गए, अल्लाह के भी गुनहगार हुए, और वो जो सप्लायर है उसकी नज़र में भी आपकी पोजीशन ख़राब हो गई। अब क्या होता है कि जब दूसरी बार कोई ऑफ़र करनी होगी, कोई गेम आने वाली होगी, कोई चीज़ आने वाली होगी, तो वो आपको ऑफ़र नहीं करेगा, वो आपसे डरेगा, आप कमिटमेंट करोगे उठाओगे नहीं, तो ऐसे लोगों से करेगा। तो उसके बाद 10 आइटम ऐसी आएगी जिसमें फ़ायदा होता है, तो फ़ायदे वाली आइटम भी देने में उसका दिल मानेगा नहीं आपको, क्योंकि आपने 10 दफ़ा तो फ़ायदा उठाया, एक दफ़ा नुकसान हो रहा था तो आपने उसको छोड़ दिया। तो आप फाइनली तो भी अपना
نقصان کرتی ہو, مائنس کرتی ہو. اب الٹا سوچو کہ اگر آپ لے لیتے ہو تو آپ کی عزت میں اضافہ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو اسی طریقے سے جب پرائزیں بڑھ جاتی ہے, آپ اپنے کسٹمر کو وہ مال دے دیتے ہو, پرائزیں بڑھ گئی تو بھی بولتے ہو یار بھلے کماوے یہ, تو اللہ بھی خوش ہوتا ہے اور آپ کے کسٹمر کی بھی نظر میں آپ کی عزت بڑھ جاتی ہے, اور اس طریقے سے آپ کی کمپنی کا نام اچھا ہوتا ہے. آگے چل کے نام ہی آپ کو کما کے دیتا ہے. ہاں, مال آیا, پرائز گر گئی, میں نے زبان کیا تھا 500 پیس لینے کا, پرائز گر گئی تو میں نے دوسرے سے سستے میں لے لیا اور آپ سے مال نہیں لیا, تو یہ میں نے گناہ کیا اور میں اپنی زبان سے ہٹ گیا, تو میں نے اپنی پوزیشن کو خراب کیا شارٹ کٹ فائدے کے لیے, تھوڑے فائدے کے لیے. اسی طریقے سے اب آتے ہیں پیمنٹ کے اوپر. کوئی ہم کو کریڈٹ دیتا ہے 1 مہینے کی, یہ دوسرا اصول ہے. کریڈٹ دیتا ہے 1 مہینے کی, ہم 2 3 مہینے میں پیمنٹ کرتے ہیں, بہانے بناتے ہیں, بہانہ بازی کرتے ہیں, چکر بازی کرتے ہیں, ٹوپی بازی کرتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں ہم بہت چالاک ہیں. ابھی وہ بیچارہ برداشت کرتا ہے کہ چلو کسٹمر ہیں, تو وہ اصل میں اس کے پاس ایسے کسٹمر بھی ہوتے ہیں جو 1 مہینے کا بول کے 20 دن میں پیسہ دے دیتے ہیں, ایسے بھی کسٹمر ہوتے ہیں. اب جب بھی کوئی اچھی آئٹم آتی ہے نا, تو وہ جو پیسہ رولا کے دیتا ہے نا, اس کو فون کر کے آپ سے پیسہ مانگتا ہے, تو وہ کبھی آپ کو آفر نہیں کرے گا. وہ اس کو آفر کرے گا جو پیمنٹ کی جو زبان کرتا ہے, اس سے تھوڑا جلدی پیمنٹ کر دیتا ہے یا اسی ٹائم پہ پیمنٹ کرتا ہے, زبان کے مطابق پیمنٹ کرتا ہے. تو ہمیشہ کوشش کرے گا کہ میں اس کو مال دوں, تو آپ اس کو لوز کرتے ہو. تو ابھی آپ سمجھو کہ کہاں آپ کا کیسے نقصان ہوتا ہے اور کس طریقے سے آپ ڈاؤن ہو جاتے ہو. اگر آپ اللہ کو خوش کرنے والے کام کرتے ہو, زبان کے پکے بن جاتے ہو, زبان کے مطابق نفع نقصان کی پرواہ نہیں کرتے ہو, جب کسی سے بزنس کرتے ہو آپ کو ادھاری ملتی ہے, آپ ٹائم پہ دے دیتے ہو, ٹائم سے تھوڑا پہلے دے دیتے ہو, یہ 2 اصول پہ آپ عمل کرتے ہو, تو آپ کو کامیاب ہونے سے دنیا کی کوئی طاقت روک نہیں سکتی اللہ کے علاوہ. نصیب میں کوئی خرابی ہے تو ایک الگ بات ہے, لیکن یہ اصول انسان کو کامیابی کی طرف لے کے ہی جاتے ہیں, اور آگے وہ انسان بڑھتا ہی بڑھتا ہے. آپ کو یہ بات کے اوپر بھروسہ کرنا چاہیے, کیونکہ میں خود اس کا ایگزامپل ہوں. تو اللہ تعالیٰ آپ لوگ کو اس میں سمجھ دے, صحیح معنوں میں عقل دے. آج منگل کا دن ہے, رات کے 11 بجے ہیں, تو انشاءاللہ تعالیٰ بھی ایک کل ویڈیو میں کل بھروں گا. آپ کو کچھ بھی کہنا ہو تو کمنٹس باکس میں کہو. یہ میری ویڈیو کو آگے بڑھاؤ, سبسکرائب کراؤ زیادہ سے زیادہ, اور لائک کراؤ. اس میں آپ سب کا فائدہ ہے, کیونکہ میں یہ ویڈیو بھیجتا رہوں گا, زیادہ آئیں گی. آپ لوگ کو بہت علم میں اضافہ ہو, کامیابی حاصل کرنے کے راستے, برائیوں سے بچنے کے. تو یہ میرے دوستوں, میرے بھائیوں, میرے بچوں, یقین مانو یہ آپ کے لیے میری گفٹ ہے. یہ گفٹ میری بہت قیمتی ہے, اس کو سنبھال کے رکھو اور اس کے اوپر عمل کرو. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بہت خوشیاں ملے گی اور آپ کو کامیابی ملے گی. اللہ بھی آپ سے خوش ہو جائے گا, اللہ بھی خوش ہوگا, اللہ کے بندے بھی خوش ہوں گے. پھر آپ کو کامیابی سے کون روک سکتا ہے یار. یقین رکھو یہ اللہ کے اوپر انشاءاللہ تعالیٰ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.